अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े और मैं हूँ ज़हरा रज़ा। मैं हूँ फ़हीम अब्बास। मेरी जानिब से भी आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ कर चुके हैं। और आज का दिन जुमातुल मुबारक, सैयदुल अय्याम, आप सबको जुमातुल मुबारक की भी बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ है कि ये दिन आपके लिए रहमतों और बरकतों वाला दिन बन के सामने आए। आमीन। और हम प्रोग्राम का भी आगाज़ करते हैं। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू के ऊपर बात करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है तालीम के हवाले से कि तालीम हर शहरी की बुनियादी ज़रूरत है। इसमें कोई शक नहीं है कि तालीम हर इंसान, चाहे वो मर्द हो या औरत, अमीर हो या गरीब, की बुनियादी एक अहम ज़रूरत है, उसका बुनियादी हक़ है। और ये रियासत की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपने हर शहरी को अच्छे से अच्छे तालीम के मौक़े फ़राहम करे। और फ़हीम, अगर ये कहा जाए कि इंसान और हैवान में जो फ़र्क है वो तालीम ही की बदौलत है, तो भी कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि बिल्कुल सही है। जो अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात का जो दर्जा दिया है इंसान को, वो तालीम की बदौलत ही है। और हमारे मज़हब में भी इसको इसी वजह से फ़र्ज़ करार दिया गया है और कहा गया है कि तालीम हासिल करो, महज से लहद तक तालीम हासिल करो, चाहे इसके लिए तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। लेकिन आज हम चीन के ऊपर बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान का जो तालीमी निज़ाम है वो कैसा है, और जो स्कूल्स हैं, जो कॉलेजेस हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो सही मायनों में हमें तालीम के ज़ेवर से आरास्ता कर भी रही हैं नहीं। सही। ज़रा आपने बिल्कुल सही कहा है कि तालीम के हवाले से हमने बात करनी है, और असल में ये जानना है कि क्या इसका फ़ायदा हमें हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। मैं जब भी तालीम के हवाले से बात करने की कोशिश करता रहा हूँ प्रोग्राम में, तो हमेशा यही बात सामने आती है कि तालीम हमारा सबसे बड़ा मसला है। तालीम तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट है, यानी कि तालीम का यहाँ पे ना होना। तो ये इतना बड़ा मसला है, तो इसको हल करने के हवाले से हमें हमारे हुक्मरानों की कोई तरजीह नज़र नहीं आती है। और जो इवन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी इक़्तिदार में आने से पहले करोड़ों बच्चों का जिक्र किया करते थे जिनकी स्कूल जाने की उम्र है और वो स्कूल नहीं जा रहे हैं। अब उनको इक़्तिदार में आने के बाद हमने देखा कि अभी तक कोई ख़ास काम नहीं हुआ है इस सेक्टर में जो कि होना चाहिए था। खैर, आज हम इसी हवाले से बात करेंगे अपने प्रोग्राम में कि तालीम हर शहरी का बुनियादी हक़ है, और इस हक़ के लिए हम कितने फ़िक्रमंद हैं, इस पे बात होती है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक यंग एजुकेशनिस्ट जनाब दानियाल अली शाह। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक। ज़बरदस्त। अच्छा, तालीम का जो हमारे यहाँ एक मयार है और जो सारी सूरत हाल है, इस हवाले से आप क्या ख्यालात रखते हैं, प्लीज़ शेयर कीजिए। देखें, आपने जिस चीज़ से शुरुआत की वो बहुत अच्छा टॉपिक है कि तालीम जो है वो हर बुनियादी हक़ है इंसान का। तो इससे पहले हमें ये समझना है कि तालीम की अहमियत क्या है। देखें, तालीम वाकई आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि एक हैवान और एक इंसान में फ़र्क करती है। बाकी जितनी मखलूक अल्लाह ने इस दुनिया में उतारी हैं वो सब अपना जो ज़िंदगी का दस्तूर है वो सीख कर आती हैं दुनिया के अंदर। एक इंसान ही है जो यहाँ आके सीखता है। इसीलिए अल्लाह ने इस चीज़ को फ़र्ज़ किया कि हर बंदे पर फ़र्ज़ है कि वो इल्म सीखे। अब समझना ये है कि वो इल्म जो सीख रहा है, वो तालीम जो ले रहा है, वो तालीम जैसी होनी चाहिए। तो एक बड़ा अलमिया है हमारे यहाँ कि हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं उनका जो एजुकेशन सिस्टम है और जो प्राइवेट सेक्टर है उसका जो एजुकेशन सिस्टम है, वो एक बात हमारे माइंड में सेट है कि प्राइवेट एजुकेशन सिस्टम जो है वो अच्छा पढ़ा रहा है, एक अच्छी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दे रहा है, और जो गवर्नमेंट में हमारे यहाँ माजरत के साथ नहीं दी जा रही। तो तालीम की अहमियत हमारी ऐसी होनी चाहिए कि मुल्क में यकजा सिस्टम हो और एक जैसी सिलेबस लिया जाए और एक जैसा कोर्स सबको पढ़ाया जाए और एक ही क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पूरे मुल्क में दी सर, तालीम के मयार पे भी हम बात करेंगे, लेकिन आपको लगता है ये कि जो बुनियादी हक़ है वो हर पाकिस्तानी को मिल रहा है, ये हक़ हर पाकिस्तानी को नसीब हो रहा है? नहीं, ये बिल्कुल ऐसा नहीं हो रहा है। यहाँ पर हम बहुत सारे ऐसे चाइल्ड लेबर्स देखते हैं जिनका हक़ है कि वो तालीम हासिल करें, और हकीकत बताऊँ तो वो तालीम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन और सिर्फ वो चाइल्ड लेबर नहीं है, जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं वो भी तालीम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन वो माजरत के साथ स्कूल जाकर भी तालीम हासिल नहीं कर पा रहे। जी हाँ, सरकारी स्कूलों में जो तालीम का एक म्यार है वो तकरीबन ना होने के बराबर ही है, मगर फिर भी कुछ ना कुछ होना ना होने से बेहतर है। और ये कोविड की वजह से भी बहुत सारी परेशानियां सामने आई हैं, इस पर भी बात करते हैं। कॉलर हमारे साथ हैं कि नहीं शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ?
हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? जी खुरम लोधी बात कर रहा हूँ कहीं भाई, हैदराबाद। खुरम लोधी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी जी अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक ठाक है। बिल्कुल, बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम है और बहुत अच्छा ही मौजू पर आपने गुफ्तगू की आज ना। बहुत शुक्रिया खुरम, क्या कहना चाहेंगे? जी मैं ये कहना चाह रहा था कि अब आपने जो तालीम के बारे में कहा है, तो हुकूमत अगर वाकई संजीदा है और वफाक की तरफ भी तालीम का जितना भी क्रेडिट है वो वफाक की तरफ ही जाता है, तो हैदराबाद के अंदर कोई यूनिवर्सिटी नहीं है। अब जब यूनिवर्सिटी नहीं तो आगे आदमी तालीम कैसे हासिल करेगा ना। तो यूनिवर्सिटी तो एक ऐसी चीज है कि वो हर इलाके के अंदर, हर शहर, कम से कम हर बड़े शहर में तो होनी चाहिए। अब वो हैदराबाद जितना बड़ा शहर है, पाकिस्तान का 5वां बड़ा शहर है, और उसमें यूनिवर्सिटी ना होना, तो ये तो एक बड़े अजीब सी बात है। ये तो फिर आदमी क्या तालीम हासिल करेगा। दूसरी बात ये कि सरकारी स्कूलों का मेयार कैसा है, जरा ये बताइएगा। प्राइवेट स्कूलों का म्यार तो इतना है कि जिसकी फीस कम से कम 15,000 रुपए ना, तो उस स्कूल का म्यार अच्छा है। बाकी यानी कि सिर्फ अमीरों के हिस्से में पढ़ाई रह गई है। अब जो गरीब आदमी है उसके लिए तो पढ़ाई का तो सोचना भी बड़ा नामुमकिन सा होता जा रहा है आजकल के दौर में। तो और सरकारी स्कूल की बात कर रहा हूँ मैं कि सरकारी स्कूल कैसे हैं? सरकारी स्कूल तो कचरा कुंडी के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है आजकल। तो बस अब यही लफ्ज में कह सकते और कुछ भी नहीं कह सकते अच्छा कि तो। लेकिन ये कहना था कि कोई आदमी अगर स्कूल से पढ़ने के बाद यूनिवर्सिटी में ही जाता है, अब यूनिवर्सिटी आगे नहीं है तो आदमी क्या करेगा। सबसे बड़ा बुनियादी बात तो ये है कि जिसके ऊपर आज तक कभी तक कोई इकदाम ही नहीं उठाया जा रहा। जो पाकिस्तान का 5वां बड़ा शहर हैदराबाद है, उसके अंदर एक यूनिवर्सिटी ही नहीं है। तो एक अजीब सी बात है कि मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर साहब को तो इस पर सबसे पहले गौर करना चाहिए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये वाकई मसला है। जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारे यहाँ, वो आबादी के लिहाज से तो बहुत कम है, मगर हमारी खुशकिस्मती है कि जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उन सब में पाकिस्तान में यूनिवर्सिटियों की तादाद तकरीबन सबसे ज़्यादा है। एग्जैक्टली। और ये हमारे पास एक फिर भी जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है। देखें, अभी जो इन्होंने क्या नाम है गवर्नमेंट स्कूल की क्राइटेरिया बताया, मैं आपको कुछ उसमें एलिब्रेट करूँ बात को कि गवर्नमेंट स्कूल की जो हमारे पास बिल्डिंग्स हैं वो वाकई स्कूल जैसी हैं और जो टीचर्स हैं वो वाकई टीचर्स हैं। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ एक है सिस्टम की। वहाँ पर जो टीचर्स हैं वो नो डाउट क्वालिफाइड होते हैं। वहाँ की जो गवर्नमेंट स्कूल की बिल्डिंग्स होती हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस की बिल्डिंग्स होती हैं, वो वाकई स्कूल के क्राइटेरिया को देखते हुए बनाई जाती हैं। एज पर देखें, अब प्राइवेट स्कूल की जो बिल्डिंग्स हैं वो 120 गज पे उन्होंने स्कूल बनाया है और एक छोटी सी क्लासेस में उन्होंने 40-50 बच्चे बिठा दिए। जी जी। तो डेफिनेटली वो एजुकेशन सिस्टम प्रोवाइड कर ही नहीं सकते जब बच्चा कंफर्टेबल होकर बैठ नहीं रहा, कंजस्ट एक माहौल ही उसको नहीं मिल रहा, स्कूल वाला एनवायरनमेंट ही नहीं मिल रहा है। एक वक्फे की तरफ हम लोग बढ़ना है। वक्फे से वापस आते हैं तो बात करते हैं इसी हवाले से। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफे, देखते रहिए। वेलकम बैक। एक ब्रेक के बाद आपको न्यूज़ कैफ़े में खुशामदीद करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं कि तालीम हर शहरी का बुनियादी हक है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं दानियाल अली शाह साहब, जो कि एजुकेशनिस्ट हैं और अभी अभी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब ने, जो कि तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, बात करिए। जी सर, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल फाइन, ठीक ठाक। अच्छा सर, तालीम के हवाले से आज बात करें और पाकिस्तान की अगर बात की जाए, जो पाकिस्तान में तालीमी निज़ाम है, स्पेशली अगर गवर्नमेंट स्कूल्स की बात की जाए तो वो ना होने के बराबर है और प्राइवेट स्कूल्स की फ़ीसेस इतनी ज़्यादा हैं कि एक आम आदमी, क्योंकि यहाँ पर अक्सरियत जो लोग हैं वो गुर्बत के, अब तो गुर्बत की सतह से भी नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि जो स्कूल की फ़ीसेस हैं वो तालीम की राह में सबसे बड़ी रुकावट हैं और एक आम आदमी कैसे अपने बच्चों का ये जो ख्वाब है तालीम का वो पूरा कर सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ज़ाहिर, मैं समझता हूँ कि हमारे सबके लिए, मेरा ख्याल है पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए लम्हा शुक्रिया है कि हम किस साइड पे लेके जा रहे हैं, अपने बच्चों को हम किस तरीके से एजुकेट कर रहे हैं और क्या वाकई हम उनको वो तालीम दे पा रहे हैं जिसका आई वुड से कि हमारी जिम्मेदारी आती है। और जो स्टेट है क्या वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रही है? और देखिए ना, मतलब किसी भी मुल्क के अंदर आप चले जाएं, ऐसा नहीं होगा कि एक छोड़ के 4 निज़ाम तालीम होंगे, यानी वहाँ पर मदरसा है,
वहाँ पर सरकारी स्कूल जिसका आपने तस्करा किया, वहाँ पे ओके कोई अच्छे तरह के या थोड़े लोअर क्लास के इंग्लिश मीडियम स्कूल हैं, और फिर कैम्ब्रिज स्कूल सिस्टम जो है वो कैम्ब्रिज जो एजुकेशन सिस्टम वो भी राइज हो. I think you can find all these things there in Pakistan only and nowhere. अच्छा सर, एक जुमला हम सुनते आए हैं कि यहाँ पे तालीम का निज़ाम इसलिए बेहतर नहीं हो पाता कि अगर तालीम हर शहरी को मिल गई तो फिर शहरी जो है इन हुक्मरानों से अपना हक मांगेंगे. तो इस सोच और इस ज़ाविये से जो लोग तशरीह करते हैं सारे मामले की, उसको क्या कहेंगे आप? आपसे मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ. Why it is so? Because आप किसी भी एजुकेटेड आदमी को देखेंगे, उसका बातचीत का मायार, उसका ओवरऑल जिंदगी गुजारने का और फिर अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद करना इज टोटली डिफरेंट. अगर उसको इन कंपैरिजन लेके जाते हैं, अगर कोई इलिटरेट आदमी होता है, बिल्कुल ऐसा ही है. और आप ये कह लीजिए कि 73 ईयर्स, अब तो 74 साल होने वाले हैं, तो 73.5 ईयर्स के अंदर अगर आप देखें तो बिल्कुल जितने भी पिछले हुक्मरान गुजरे हैं, इवन मैं मौजूदा की भी बात करूंगा, इनकी किसी तरह से भी कोई तवज्जो नहीं रही. आप इसका इमेजिन करें, आप इंटीरियर सिंध के अंदर चले जाएं, इंटीरियर पंजाब में चले जाएं, और फिर बलोचिस्तान सारे के सारा देख लें, और आप चले जाएं एक्स पाटा की तरफ भी, कोई ना होने के बराबर थी किसी हुकूमत की. कोई जिम्मेदारी अगर उसको चाहिए थी पूरी करने की, आप इमेजिन करें, मैं ये कोट करूंगा, 2008 के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो लिटरेसी का जो रेट था, मैं उसको कहता हूँ कि इतना रेट नहीं था, दे यूज्ड टू से कि 59% है, वो 59% से नीचे स्लाइड ऑन करके हम 57 पर आ गए. अब आप सोच सकते हैं कि पिछले 10 सालों के अंदर बजाय लिटरेसी रेट आपका एनहांस करता, आप उस पर क्लास चले गए. फिर कोई गाइडलाइन किसी तरह की नहीं है. मैं आप यू आर सिटिंग इन द मीडिया और आपसे बात हो रही है, आप ये देखें पूरे पाकिस्तान की तूल और अर्ज के अंदर मतलब हजारों ग्रेजुएट हैं, वो क्या पढ़ रहे हैं, मास कम्युनिकेशन करते. आपने क्या करना है? उन्होंने कहा जी नहीं, मैं तो मीडिया ज्वाइन करना है. और जो मीडिया का हाल आप बैठे हैं, और मैं यकीन मानिए इतने ज़हीन, इतने फतीन और इतने मैं समझता हूँ समझदार ये बच्चियों को मैंने देखा है, मास कम्युनिकेशन पढ़ते हुए देखा है. और यकीन मानिए जिनको अगर नौकरी मिली भी 18, 20 हज़ार की नौकरी, किसके अंदर मास कम्युनिकेशन में पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ. सही सर, थैंक यू सो मच सर, आप हमारे साथ मौजूद थे और आपने इस हवाले से जो है वो अपने जो पॉइंट्स वो शेयर किए हैं. दानियाल अली शाह साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं. दानियाल, आप क्या समझते हैं कि तालीम का मकसद सिर्फ नौकरी का हुसूल है? नहीं, देखिए, तालीम का मकसद सिर्फ नौकरी का हुसूल हरगिज़ नहीं है. तालीम का मकसद हम समझ ही नहीं पाए आज तक हमें यही नहीं पता कि, मैं एक आपसे छोटी सी बात कहूँ कि क्यों वो बच्चे इस माशरे के अंदर मोबाइल स्नैचर्स बनते हैं, क्यों वो बच्चे इस माशरे में दहशतगर्द बनते हैं जो स्कूल नहीं जाते. स्कूल हमें वो बुनियादी चीज़ें सिखाता है जो दुनिया में सर्वाइव करने के लिए ज़रूरी है. स्कूल हमें सब्र करना सिखाता है. स्कूल हमें हर किसी के बच्चों के साथ एक ही जगह पे बैठना सिखाता है. स्कूल हमें सिखाता है कि आप टाइम की पाबंदी कैसे करते हैं. तो ये बेसिक एजुकेशन जो हमें स्कूल देता है वो हर इंसान के लिए ज़रूरत है. उसके बाद हम आते हैं तालीमी सिस्टम की तरफ. देखें, बहुत सारे लोग इस चीज़ को पॉइंट आउट करते हैं कि हमारे यहाँ जो बहुत ज़्यादा फीसेस हैं या जो प्राइवेट सेक्टर है वो उनकी बहुत ज़्यादा फीसेस हैं जिसकी वजह से बच्चे तालीम हासिल नहीं कर पा रहे. तो मुझे ऐसा लगता है कि इसका हमें सॉल्यूशन किसी और तरीके से ढूंढना चाहिए. देखिए, कुछ जगह उनकी मजबूरी है, उनका एक पूरा सिस्टम चल रहा है, उनकी बिल्डिंग चल रही है, तो उनकी कुछ एक्सपेंसेस हैं जिसकी वजह से वो फ़ीस चार्ज करते हैं और कुछ ज़्यादा भी चार्ज करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर सिस्टम. लेकिन हमें चाहिए कि गवर्नमेंट की सतह पर एक काम हो, जो बच्चे उस एक क्राइटेरिया बनाया जाए, जो बच्चे उसके क्वालिफाइड हों उनको स्कॉलरशिप दी जाए, उनके खर्चे गवर्नमेंट उठाए, या उनके खर्चे कोई ऐसे इदारे बनाए जाएं जो बच्चों की इंटरेस्ट को देखते हुए जो बच्चे वाकई पढ़ना चाहते हैं उनको मौका दिया जाए. देखिए, हमारे यहाँ होता क्या है, स्कॉलरशिप्स दी जाएं. एग्जैक्टली हमारे यहाँ होता ये है कि यूनिवर्सिटी कॉलेज में वो बच्चे क्वालिफाई करते हैं जो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग. जो बच्चे फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग नहीं हैं तो उनको पहले से ही पेरेंट्स समझा देते हैं कि बेटा तुमने प्री मेडिकल नहीं लेनी है, हम तुम्हारा मेडिकल का खर्चा उठा ही नहीं सकते. या गवर्नमेंट की अगर बात करें तो सीट्स इतनी लिमिटेड होती हैं कि वो हर किसी को वो मौके नहीं मिल पाते. इसी हवाले से बात करेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो गया एक ब्रेक का. कहीं मत जाएगा, देखते रहिए न्यूज़ कैफे.
वेलकम बैक। एक ब्रेक के बाद आपको न्यूज़ कैफ़े में खुश आमदीद कहते हैं और तालीम के हवाले से आज हम बात कर रहे थे अपने प्रोग्राम में। दानियाल अली हमारे साथ मौजूद है। सर, लास्ट हमारे पास टाइम कम है, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे हुकूमत को, माँ बाप को, बच्चों को जो हमें देख रहे हैं तालीम के हवाले से? मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि सबसे पहले तो हमारे पास कोई एक ऐसा सिस्टम हो जिसमें कैरियर काउंसलिंग की जाए बच्चों की, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और बच्चों के लिए ये मैसेज देना चाहूँगा कि वो अपने करैक्टर बिल्डिंग के लिए एजुकेशन हासिल करें। जिस दिन वो करैक्टर बिल्डिंग के लिए एजुकेशन हासिल करेंगे, पैसे तो उन्हें मिल जाएंगे, वो अपनी जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है वो तो हासिल कर लेंगे, लेकिन अगर वो सिर्फ जॉब्स के लिए, या हमारे यहाँ एक सबसे बड़ा मसला ये भी है कि हम कारोबार की तरफ तो जाते ही नहीं हैं, लेकिन मैं टाइम शॉर्ट है उसको समराइज़ करूँगा। बात यह है कि बस बच्चा अगर जब कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए काम करेगा तो सारे काम उसके लिए आगे आसान हो जाएंगे, लेकिन अगर वो सिर्फ जॉब्स के लिए काम करेगा तो आपको मालूम है, जैसे अभी एक साहब ने कहा कि बच्चे मास्टर्स की डिग्री लेके भी जॉब्स की तलाश में घूम रहे होते हैं, तो वो क्योंकि उसके लिए क्वालिफाई कर ही नहीं रहे होते, उन्हें अपना पूरा अपनी ज़िंदगी का सिनेरियो पता ही नहीं होता, तो वो इस वजह से आगे डेवलप नहीं हो पाते। बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच दानियाल अली साहब, आप तशरीफ़ लाए और इस हवाले से आपने जो आपके ख़यालात हैं वो हमारे साथ बांटे। दोस्तों, वाकई तालीम जो है एक बहुत ही अहम मसला है और ये पूरी कौम को मिल के इसे हल करने की ज़रूरत है और हमारे हुक्मरानों को भी इसको संजीदगी से लेने की ज़रूरत है। हम एक वक्फे की तरफ बढ़ेंगे, वक्फे से जब वापस आएंगे तो हमारे साथ होंगे जनाब हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब, जिनसे रूहानी शरई रहनुमाई के हवाले से एक नशिस्त रहेगी। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए। एक वक्फे के बाद आपको फिर से खुश आमदीद कहते हैं न्यूज़ कैफ़े में। न्यूज़ कैफ़े में प्रोग्राम के हम दूसरे हिस्से में दाखिल हो चुके हैं। जो न्यूज़ कैफ़े बाकायदगी से देखने वाले नाजरीन हैं वो जानते हैं कि जुमेरात और जुमे के रोज़ प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमारे साथ हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब होते हैं, जिनसे हम इस्तिखारा, रूहानी और शरई रहनुमाई के हवाले से हम बात करते हैं। आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं दोस्तों को बताता चलूँ कि आज आप कॉल कर सकेंगे, कॉल करके आप अपना सवाल जो है वो लिखवा सकते हैं। आज हम आपके सवाल के हवाले से बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। इस्तिखारा के हवाले से ख़ुसूसी तौर पे ये हमारी नशिस्त रहेगी। रूहानी इलाज के हवाले से जो है ये आज की हमारी नशिस्त रहेगी। अच्छा हज़रत, रूहानी इलाज का जिक्र करते हैं। हम इस्तिखारा के लिए जब रूहानी इलाज के लिए जब तक दोस्तों के सवालात नहीं पहुँचते तब तक हम इस हवाले से मैं चाहता हूँ थोड़ा सा आपसे रहनुमाई हासिल की जाए। रूहानी इलाज हमें कब करवाना चाहिए, हमें कब ये फ़ैसला करना चाहिए कि ये जो मामला है इसका हल हमें रूहानी इलाज के ज़रिए होना है, और जो रूहानी इलाज करवाने का फ़ैसला करे और रूहानी इलाज करवा रहा हो उसके लिए क्या लाजिम है कि किन चीज़ों की पाबंदी बड़ी ज़रूरी है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दुआ पहले है दवा बाद में है, याद रखना। ओके। अगर हम दवाई भी लेकर आते हैं तो उसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पिए तो दवाई मौसर हो जाती है। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम को जब पेट में दर्द हुआ तो बारी तआला अर्ज़ की, अल्लाह मेरे पेट में दर्द है, तो अल्लाह ने फरमाया फला जाओ जगह और वहाँ से बूटी तोड़ और मेरा नाम लेके इसको तनाउल कर लो, ठीक हो गए। दोबारा फिर वही दर्द हुआ तो दोबारा हमने बूटी तोड़ी, लेकिन उस वक्त वो अल्लाह का नाम लेना याद नहीं रहा, तो वो पेट में दर्द ख़त्म नहीं हुआ। तो कहा, ए अल्लाह, ये वही तो बूटी है जिससे पहले इलाज हुआ था, अब क्यों इसका इलाज इससे नहीं हुआ? कहा पहले तूने मेरा नाम लिया था। तो पहले दुआ है फिर दवा है। सही। देखिए, असल में हज़रात सहाबा किराम अलैहिम रिदवान एक बस्ती में गए, उन बस्ती वालों ने उन्हें कोई भी आओ भगत उनकी नहीं की, उन्हें कोई ना उनका खाने का पूछा, ना पीने का पूछा, ना रहने का पूछा, वो बेचारे वैसे ही वहाँ पर बैठे हुए थे। तो उस बस्ती के जो सरबराह थे उनके घर में कोई बहुत सख्त बीमार था, औरत या मर्द जो भी था। तो उस बस्ती के सरबराह के जो उनके वो थे साथी थे, उन्होंने कहा कि ये जो लोग आए हैं इनसे पूछो क्या तुम्हारे पास इसका इलाज है? तो सहाबा किराम के पास गए,
کہا کہ کیا ہماری اس مریض کا علاج، کیونکہ وہ میرا مریض گویا ایک طرح سے لا علاج تھا، تو حضرات صحابہ کرام نے کہا جی ہمارے پاس کا علاج ہے. تو وہ کوئی دوائی تو ساتھ نہیں لے کے گئے تھے. انہوں نے جا کر ان کے سامنے رسول پاک کا فرمان تھا کہ فاتحۃ الکتاب شفا من کل داء، سورہ فاتحہ تمام بیماری کی شفا ہے. انہوں نے 7 سورہ فاتحہ پڑھی، وہ بندہ کھڑا ہو گیا. پتہ چلا کہ روحانی علاج انتہائی مؤثر ہے مگر انسان باعمل ہو. اچھا، باعمل انسان کے لیے جتنا باعمل ہوگا اتنا با اثر ہوگا. اب نماز ہم پڑھے نہیں، جھوٹ سے ہم بچے نہیں، بد نگاہی سے ہم بچے نہیں، سارے دن فلمیں ڈرامے دیکھتے رہیں، گالی گلوچ کرتے رہیں، اور پھر ہم اگر روحانی علاج کریں گے تو اس کا اثر اتنا نہیں ہوگا. ہاں پڑھنے کا ثواب تو مل جائے گا، ہم جو پڑھ رہے ہیں یا اللہ یا رحمان یا رحیم درود شریف پڑھ رہے ہیں ثواب مل جائے گا. لیکن اگر ہماری نمازیں ہی قضا ہو رہی ہیں، ہماری جماعتیں جا رہی ہیں، تو بس یہ کہ وہ حضرات صحابہ انتہائی باعمل تھے، اس لیے 7 مرتبہ پڑھا تو جو وہ زندہ کر دیا. حضور غوث پاک کہتے تھے کم باذن اللہ تعالی، تو مردہ زندہ ہو جاتا تھا، مردہ زندہ ہو جاتا تھا، ایک نہیں کئی مرتبہ مردے زندہ کر دیے. اور قرآن پاک میں ثابت ہے عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کرتے تھے. سمجھے؟ تو قرآن پاک بتا رہا ہے کہ تو یہ کیا تھے، یہ باعمل تھے. اگر روحانی علاج مقصود ہے نا، یہ تو سوچ لو کہ روحانی علاج پہلے ہے بعد میں دوائی ہے. تو بس یہ کہ اگر کوئی شخص روحانی علاج چاہتا ہے تو وہ روحانی علاج چاہے یا نہ چاہے انسان کو باعمل رہنا چاہیے، کیونکہ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ روزی تو اتارتا ہے مگر تمہارے گناہ اس کے درمیان دیوار بن جاتے. اللہ اکبر. تو مطلب یہ کوئی کہ روتا پھرے کہ میری تنگ دستی ہے، تو اس کو رب کی رسول فرماتے ہیں نوم الصبح یمنع رزق، صبح کا سونا گویا رزق کے دروازے بند کر دیتا ہے. اب اگر ہم فجر کی نماز سوتے رہیں گے، ہم فجر میں سوتے رہیں گے تو ہمارا رزق بھی سو جائے گا. تو بس یہ کہ مختصر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ایک صحابی گئے، کہا یا رسول اللہ دنیا مجھ سے روٹ گئی ہے، تو فرمایا کہ تو وہ تسبیح کیوں نہیں پڑھتا کہ جس تسبیح سے فرشتوں کا رزق ملتا ہے. پھر آپ نے فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ پڑھو. کب؟ طلوع فجر کے وقت، جب فجر کا وقت شروع ہو اس وقت، فجر کے وقت شروع ہو تب. جیسے اگر وقت شروع ہوتا ہے 4 بجے تو 4 بجے پڑھنا ہے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ روحانی علاج اس کے لیے مؤثر ہے کہ جو باعمل ہو. روحانی علاج کرنا سب کو چاہیے، سب کو کرنا چاہیے، لیکن انسان کو باعمل بننا چاہیے، باعمل بننا چاہیے. اچھا، کوئی ایک ایسی عبادت یا ایسا عمل جو بڑی آسانی سے ہم مطلب ایک بہتری کی طرف پہلے قدم کے طور پہ جو ہے وہ بڑھا سکیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں سب سے آسان ترین عبادت اللہ کا ذکر ہے. جس کے لیے اللہ نے فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، اے میرے بندے جس وقت تو مجھے یاد کرتا ہے میں بھی تجھے یاد کرتا ہوں. اب تیرا یاد کرنا اللہ اللہ کہنا ہے، رحمان رحمان کہنا ہے، رحیم رحیم کہنا ہے، اور میرا یاد کرنا تجھ پر رحمت نازل فرمانا ہے. جب بندہ ذکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح فرما دیتا ہے، اس کا سینہ گندگی سے پاک کرتا ہے. حضور فرماتے ہیں نا کہ جس طرح زنگ لگ جاتا ہے لوہے کو پانی لگنے کی اس وجہ سے، اس طرح دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے. تو اس دلوں کے زنگ کو دور کرنے کے لیے بھی ذکر الہی بے انتہا مؤثر ترین عمل ہے. سبحان اللہ، سبحان. اچھا، اللہ کی یاد میں مطلب یہ واضح ہم نے پڑھا ہے، ہم اس پہ ایمان رکھتے ہیں کہ سکون صرف اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہی ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قرآن کہہ رہا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. یہ قرآن کی آیت ہے کہ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ میں اس کے دل کو سکون دوں گا. یہ شراب میں سکون نہیں ہے، عیاشی میں سکون نہیں ہے، وہ بناوٹی سکون ہے. اور یہ سکون قلبی ہے کہ بندہ آنکھ بستر پہ لیٹتا ہے نیند آ جاتی ہے اس کو. واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ قرآن کی آیت ہے بھائی کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کے ذکر میں ہی تمہارے دل کو قرار مل سکتا ہے. بس سبحان. اچھا، اور اللہ کا ذکر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے جو 99 نام ہیں ان میں سے جو آپ تجویز کرتے ہیں یہ ہو سکتے ہیں یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کچھ بھی دیکھیں اللہ کا ذکر ہو سکتا ہے؟ اللہ کے بہترین ذکر میں جو ہے کلمہ طیبہ ہے. کلمہ طیبہ. اللہ کے ذکروں میں اسم اعظم یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہے. الحی القیوم ذکر ہے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ذکر ہے. یا سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یعنی جس میں بھی اللہ کا نام آ رہا ہے، یہاں تک کہ فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا اللہ کا ذکر ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک وقفہ ہے دوستو، دوران وقفہ ہم آپ کے سوالات جو ہیں پروگرام میں شامل کریں گے. بلا جھجک آپ کال کر سکتے ہیں، اس نیلی پٹی میں جو نمبر لکھا ہوا ہے، اور وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے.
ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں ہم نیوز کیفے میں۔ نیوز کیفے میں ہمارے ساتھ مولانا بشیر فاروق قادری صاحب موجود ہیں، جو کہ سیلانی ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ کے چیئرمین ہیں، ملک کے نامور اسلامک اسکالر ہیں۔ آپ سے استخارہ کے حوالے سے اور روحانی اور شرعی رہنمائی کے حوالے سے ہم سوالات کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔ تو دوران وقفہ ہم نے سوالات شامل کیے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اسلام آباد سے جو ہمیں سوال آیا آسمین صاحبہ کا، انہوں نے اپنے بچے اور ایک بچی جس کے ساتھ شادی کی بات چل رہی ہے، انہوں نے پوچھا کہ کیا یہاں پہ رشتہ کرنا مناسب ہے، اجازت آ رہی ہے؟ استخارہ کر کے بتائیے۔ جی استخارے میں اجازت نہیں آ رہی، اشارہ جو ہے نا کا ہے، اجازت نہیں ہے۔ اچھا اجازت نہیں آ رہی، ٹھیک ہے۔ ایک خاتون نے ہمیں پنجاب سے کال کیا، انہوں نے کہا کہ ایک بچہ جو نابالغ ہے اس کا بڑے آدمی سے دوستی کرنا، اس کے بارے میں بتائیے، اور کہیں یہ اس بچے کے لیے نقصان دہ تو نہیں ہے جس بچے کے لیے انہوں نے پوچھا ہے؟ استخارہ کر کے بتائیے۔ جی بالکل، یہ جو بڑے انہوں نے کہا کہ کیا یہ آدمی اس کے حق میں بہتر ہے، تو اس کا جواب یہ کہ استخارے میں یہ آدمی حق میں بہتر نہیں ہے، اس لیے اس سے دوستی توڑوا دے اس کی، اور یا حمیدو یا حمیدو یا حمید 90 مرتبہ پڑھ کر ہر نماز کے بعد بچے کو پانی میں دم کر کے پانی پلائیں تاکہ بچے کو اس کی دوستی کا خیال ختم ہو جائے۔ ٹھیک ہو گیا۔ لاہور سے نورین صاحبہ نے کال کیا، انہوں نے کہا کہ ان کے بیٹے ہیں محمد رافع، ان کی تعلیم کے لیے انہوں نے پوچھا تھا، آپ نے جو بتایا تھا وہ پڑھ بھی رہی ہیں، مگر بچے کی دلچسپی پڑھائی میں جو ہے وہ پہلے جیسی نہیں رہی ہے، حالانکہ پچھلی جماعتوں میں وہ اچھی پوزیشنز لیا کرتا تھا۔ ماشاء اللہ آپ جو طالب پڑھ رہی ہیں، اللہ آپ کو ثواب بھی عطا فرما رہا ہے، مایوس نہ ہو۔ باقی یہ کہ آج چاند رات کے امکانات ہیں، اگر آج نہیں تو کل چاند ہوگی، اور حدیث پاک سے ثابت ہے کہ رجب کی جو پہلی چاند رات ہوتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ بھلائی کی مہر لگا دیتا ہے، بھلائی کی مہر، بندہ ساری زندگی بھلائی پر ہی رہتا ہے۔ تو رات کا آغاز تھا مغرب سے لے کے صبح صادق تک، ویسے آج تو جمعہ ہے، ویسے عصر سے مغرب آپ یا اللہ و یا رحمان و یا رحیم کا ورد کرتے رہیں۔ پوری امت کو یہ میری طرف سے پیغام ہے کہ جمعے کے دن عصر سے لے کے مغرب تک دعائیں لازمی قبول ہوتی ہیں، تو عصر سے لے کے مغرب تک جو ہے مسجد میں مرد چلے جائے تو وہ عصر پڑھ کے وہیں رہے اور یا اللہ یا رحمان یا رحیم کا ورد کرتا رہے، جب غروب آفتاب ہو تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ اسی طرح خواتین گھر میں کریں، تو اگر ہو سکے تو یہ آپ ضرور آج یہ بھی کیجیے گا۔ پھر اگر چاند ہو جاتا ہے تو آج رات مغرب سے لے کے صبح صادق تک جو ہے عبادت کی رات ہے، کہ پھر کل کا روزہ بھی رکھے، کیونکہ فرمایا کہ جس نے رجب کا پہلا روزہ رکھا اس کو 3 سال گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور ساتھ ساتھ شکرانے کی نفل بھی ادا کریں، اور 112 مرتبہ اضافی درود پاک بھی پڑھیں، سورہ ملک کی تلاوت بھی کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ عمل ہے قبول فرمائے۔ دوسرا آپ نے سوال کیا تھا تسبیح، آپ نے رزق کے لیے جو کہا کہ نماز فجر کے سے پہلے پڑھنی ہے، فجر کا ٹائم جب ہو جائے تو یہ نماز کے بعد پڑھتی ہیں، تو کیا مناسب ہے؟ نہیں، دیکھیں وقت میں پڑھنا ہے، یہ وقت کے اندر بہتر تو یہ ہے کہ اذان ہو کر فوراً پڑھ لیا جائے اور اس کے بعد نفل آپ سنت اور فرض پڑھیں۔ لیکن اگر آپ نہیں پڑھتی تب بھی جو وقت فجر ہے، جیسے اگر وقت شروع ہو رہا ہے کراچی میں، اگر سمجھ 6 بجے شروع ہو رہا ہے تو 7:20 تک رہتا ہے، یہ کراچی میں کا اس وقت تو کراچی میں ختم ہو رہا ہے 7:07 پر، تو 5 کچھ منٹ پہ شروع ہوتا ہے نا، تو بہرحال یہ کہ یہ 1.25 گھنٹے کا وقت ہوتا ہے، فجر کا وقت 1.25 گھنٹے کے آس پاس ہوتا ہے، کہیں کم بڑھتی ہوتا رہتا ہے۔ اس دوران آپ کبھی پڑھ لیں گی تو بہتر ہے کہ اذان ہوتے ہی پڑھ لیں۔ بالکل صحیح۔ اس کے بعد ہمیں کال آئی پرویز اقبال صاحب کی کراچی سے، انہوں نے کہا کہ وہ بیٹے کی شادی کے حوالے سے انہوں نے استخارہ کر کے بتائیے کہ کیا معاملات ہیں، اور دوسرا انہوں نے فجر کی نماز کے حوالے سے جو ہے وہ کہا کہ نماز نیند سے بہتر ہے، اور باجماعت نماز کے حوالے سے یہ کچھ بیان کر رہے تھے۔ دیکھیے آپ نے استخارہ کروایا تھا، ہم نے آپ کو اس کا ہاں کا جواب دیا ہوگا، لیکن اور آپ لگے رہیں یا مجیبو یا سمیو یا مجیبو 313 مرتبہ اگر ہو سکے تو ہر نماز کے ورنہ جب ممکن ہو پڑھیں۔ باقی آپ ماہ رجب کا نصاب بھی پڑھیں، اور آپ نے جو کہا کہ جس نے حدیث پاک میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ رسول کریم کا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم، خلاصہ حدیث یہ کہ جس نے عشاء کی نماز پڑھی جماعت سے اس نے آدھی رات عبادت کی کھڑے ہو کر اللہ کی بات، اور جسے فجر کی نماز پڑھی گویا اس نے پوری رات عبادت کی۔ اور الصلاۃ خیر من النوم کہ جب نماز نیند سے بہتر، جب کان میں آواز آئے تو بندے کو اٹھ جانا چاہیے، بلکہ بہتر تو یہ کہ بندہ اذان سے پہلے اٹھے تاکہ 2 رکعت تہجد ادا کر لے۔ ماشاء اللہ۔
ایک وقفے کا وقت آ گیا، میں وقفے کے بعد آئیں گے تو دوران وقفہ جو ہم آپ کے سوالات لینے والے ہیں وہ بھی شامل کریں گے، اور کچھ سوالات ہمارے پاس ابھی باقی بھی ہیں، یہ بھی ہم نے شامل کرنے ہیں۔ کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے، ابھی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں ہم نیوز کیفے میں۔ نیوز کیفے میں جناب حضرت مولانا بشیر فاروق قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ دوستوں کے سوالات ہم شامل کر رہے ہیں، دوران وقفہ بھی کچھ سوالات ہم نے شامل کیے ہیں، تو شروع کرتے ہیں ہم لاہور سے ایک خاتون کی کال کے سوال سے۔ انہوں نے کہا کہ ان کا 15-16 سال سے گھر نہیں بن پا رہا ہے، مالی مسائل بھی نہیں ہیں، شوہر کام کرنا چاہتے بھی ہیں مگر ہو نہیں پاتا ہے، تو کیا کوئی رکاوٹ ہے یا کیا معاملہ ہے؟ پھر ایک اور انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر کے پاس جہاں ہم رہ رہے ہیں اسی گھر کے پاس ہی ایک اور گھر ہے جو بکنے کے لیے، تو کیا ہم وہ گھر خرید سکتے ہیں؟ اگر ہم خود نہیں بنا رہے تو بنا بنایا گھر تو لے سکتے ہیں؟ استخارہ کر کے بتائیے کیا بہتر ہے ہمارے لیے۔ جی وجہ تو کچھ بھی نہیں ہے، 15-16 سال سے آپ کوشش کر رہے ہیں، لیکن بہرحال استخارے کی اجازت میں یہ اس بات کی اجازت ہے کہ آپ یہ گھر بیچ دیں، وہ گھر آپ لے لیں۔ اچھا، جو گھر مل رہا ہے وہ لے لیں۔ اور یہ جو مہینہ ہے رجب کے مہینے کا جو نصاب ہے، ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا اللہ یا رحمان و یا رحیم، ابھی اسکرین پہ بھی دکھا رہے ہوں گے انشاءاللہ، مجھے امید ہے، یا اللہ یا رحمان و یا رحیم کا ورد کریں ہر نماز کے 100 مرتبہ، اور دن بھر میں 5 تسبیح پڑھیں درود شریف کی۔ آج تو حدیث پاک میں کہ جمعے کے دن جو 100 مرتبہ پڑھتا ہے اسے کی 100 حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں، تو 5 تسبیح ہیں۔ اور اس مہینے میں 3 روزے رکھنے والے کی فضیلت ہے کہ جس نے 3 مہینے روزے رکھے رجب میں، اسے 900 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا۔ ہماری عمر 50-60 سال سے اندر نہیں جاتی، مگر ثواب لوگوں نے سر پہ، سبحان اللہ۔ اور ساری امت کو روزانہ اس طرح ثواب کرے۔ باقی آپ کے لیے نیا مکان لینے کی اجازت ہے، آپ یہ مکان بیچ دیں، وہ لے لیں۔ صحیح۔ اسلام آباد سے حملہ صاحبہ نے کال کیا، انہوں نے کہا کہ یہ بیمار رہتی ہیں، استخارہ کر دیں، بتائیں کہ کیا معاملات ہیں۔ جو کچھ بھی قدرتی ہے، بس اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے۔ سورۃ الفاتحہ 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے پر دم کر دے، پانی پہ دم کر کے پانی پی لیا کریں۔ سیلانی میں پھر بادر آباد کراچی کے پتے پہ خط لکھ کر آپ پورا علاج منگوا لیں۔ اسلام آباد میں ہماری برانچیں ہیں، پنڈی میں بھی ہیں، وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں علاج۔ بالکل صحیح۔ منور صاحبہ نے ہمیں حیدرآباد سے کال کیا۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر قرض ہے اور کرائے کا گھر ہے ان کا، ان کے شوہر بھی انتقال کر چکے ہیں اور پریشانی کی وجہ سے طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے، اور بھی انہوں نے کچھ 1-2 معاملات بتائے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے بہت ساری دعائیں، آپ میرے لیے بھی دعا کیجئے، اور ایک جملہ انہوں نے بڑا تاریخی جملہ ادا کیا، انہوں نے کہا وقفوں نے بڑا پریشان کیا ہوا۔ چلو آپ کی ضرورت ہے کہ آپ نے بول دیا، میں تو بولتا ہی بولتا کہ واقعی مجھے بہت پریشان کیا وقفوں نے۔ اچھا، بہرحال منور بہن، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جان کی بھلائیاں عطا فرمائے۔ کل میں نے ایک بہن کو وظیفہ دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ دنیا آخرت کی بھلائی مل جائے، تو میں نے کہا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے جب بھی دعا مانگتے تھے یہ دعا مانگتے تھے، اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقینا عذاب النار۔ تو بس آپ اور مجھے چاہیے کہ ہم اس دعا کو بہت پڑھیں، خاص کر کے آپ اس کا اور اہتمام کریں کہ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ دعا پڑھ لیا کریں، کیونکہ یہ دعا کون اس کو یاد نہیں ہے، دعا ہر ایک کو یہ دعا یاد ہوتی ہے۔ اس دعا کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ، آپ نے کہا میرے پر 12 لاکھ کا قرض ہے، بچی کی شادی کروانی ہے، 12,000 روپے ماہانہ کرایہ ہمارا جو ہے وہ لگ رہا ہے، تو بس اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔ سیلانی انشاءاللہ 252 مکان حیدرآباد، دوبارہ حیدرآباد سے کال کی تھی، پہلے ہم نے جو مکان دیے ہیں اب ہم 252 مکان کی دوسری اسکیم میں لا رہے ہیں، اس پہ بھی ایسے لوگ جو کرائے پہ رہتے ہیں ان کو بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ تو جب یہ اناؤنس ہو جائے تو آپ ضرور رابطہ کیجیے گا، اللہ نے چاہا تو آپ کا بھی بھلا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی طرف آ چکا ہے۔ آج جمعۃ المبارک ہے، ہم چاہیں گے کہ سب مل کے جو ہے وہ دعا کے ساتھ جو ہے رخصت ہوتے ہیں، تو ہمیں اجازت دیں اور دعا کے لیے ہمارے ساتھ ہاتھ اٹھائیں۔ ہم آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، حضرت آپ تشریف لائے۔ انشاءاللہ آپ سے پیر کے روز ملاقات ہوگی۔ پیر تک کے لیے خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔
بطفیل رحمت للعالمین، بطفیل امت رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الہی ہماری، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے حاجی مشتاق صاحب کی اہلیہ کا انتقال ہو گیا کل، ان کا آج رات کو، گزشتہ رات کو ان کا جنازہ تھا، ان کی اور آقا کی پوری امت کی بخشش و مغفرت فرما دے یا اللہ، سب کے گناہوں کو بھی معاف فرما دے، سب کو عذاب قبر سے بچا لے، دوزخ کی آگ سے بچا لے۔ باری تعالیٰ ہماری یہ منور بہن جو ہمیں بہت پریشانی میں ہم سے رابطہ کر رہی تھی، اور جتنے بھی ہمارے بھائی بہن ہم سے رابطہ کرنے میں کوشش کرتے ہیں، یا اللہ ان سب کی بھی، ہم سب کی بھی آقا کی پوری امت کی ہر پریشانی کو دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو قرض دار ہیں ان کے قرض اتار دے، جو کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں ان کا اپنا ذاتی مکان ہو جائے، جن کے رشتوں کے مسئلے ہیں ان رشتوں کے مسئلے حل ہو جائیں، جن کے اولاد کے مسئلے ہیں ان کے اولاد کے مسئلے حل ہو جائیں، یا اللہ ساری امت کے سارے مسئلے حل فرما، ساری امت کے سارے مسئلے حل فرما، ساری امت کے سارے مسئلے حل فرما، آمین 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 یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔